بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلباء اشخاص پڑھن شباش فاعل مجهول منفی فاعل مجهول منفی فاعل مطلق مجهول منفی یعنی مجهول مطلب گو فاعل معلوم نہ ہو فاعل معلوم نہ ہو چھنا منفی کام معلوم نہ ہو فاعل معلوم نہ ہو آواز سمجھ میں ون تہ پتمہ لٹ یس مجهول بناون قاعدہ چھ اس فا کلمس پہ پیش تراوان عین کلمس تل زیر تراوان لام کلمس پہ زبر یعنی فعل ماضی چھ آسان مبنی بر فتح فعل ماضی چھ لاسٹس یوان گوبر کیا زبر آواز سمجھ یہ گو فعیلا امیک ترجمہ کیا ہو کیا گیا وہ ایک مرد کیا گیا وہ ایک مرد یہ ونی است ما تراو کیا بات تراوس ما تراوس یہ بنو منفی کیا بنو منفی وہاں کیا کرنا امیک ترجمہ شباب نہیں کیا گیا وہ ایک مرد گیا وہ ایک مرد وہ ایک مرد آواز سمجھ ما فعلا فعلا امیک ترجمہ شباش نہیں کیے گئے وہ دو مرد نہیں کیے گئے وہ دو مرد آواز سمجھ اتھے پڑھ گو ما فعلو ما فعلو نہیں کیے گئے وہ سب مرد آواز ہے سمجھ عائشہ ام پڑھ گو ما فعلت نہیں کی گئی وہ ایک نہیں کی گئی وہ ایک عورت آواز سمجھ ما فعلتا ما فعلتا نہیں کی گئی وہ دو عورتیں ہاں ما فعلنا نہیں کی گئی وہ سب عورتیں آواز سمجھ ہوتا شاباش ون لکھے سے تسیا پہ یہ مجھ اتنا غائب شسیا غائب شسیا ویسا تراش یم تر مذکر سن خطر یم تراش مونسن خطر سوت یوس واحد مذکر سن خطر تسنیہ مذکر جمع مذکر واحد مؤنث تسنیہ مؤنث جمع مؤنث آواز سمجھ ون لکھے سے تس حاضر سن خطر ما فعلتا ما فعلتا شاباش ترجم نہیں کیا گیا تو ایک مرد ما فعلتما ما فعلتما نہیں کیے گئے تم دو مرد ما فعلتم ما فعلتم نہیں کیے گئے تم سب مرد ہاں ایم گو ما فعلتی ما فعلتی نہیں کی گئی تو ایک عورت شاباش ما فعلتما نہیں کی گئی تم دو عورتیں ما فعلتن نہیں کی گئی تم سب عورتیں
तुम सब औरतें औरतें ना पच्चू माँ फोइल तू हाँ अब समझ आनंद तोरा फिक्री आनंद लास्ट जिससे लगोस पैटर्न आनंद लास्ट जिससे लगोस सेकंड माँ फोइल तू फुइल तो माँ फोइल तू किया गया नहीं नहीं किया गया किया गया मैं एक मर्द मैं एक मर्द एक मर्द या औरत आवाज समझ माँ फुइलना माँ फुइलना नहीं की गई हम दो मर्द हम सब मर्द या औरत या औरतें आओ खबर समझ आनंद इगो मा फइला इस पे उतते फइला गर्दान लिखो बराबर छ हुबहु फ़इल मजहूल गर्दान युजन छ सिर्फ छ ऐड करन मा है सिर्फ छ ऐड करन मा ये गर्दानस कोन क्या छ पगा अगर ते कुन शाय का फ़इल वछु का फ़इल अगर ते वछु कुन शाय पगा अरबी असमस या अरबी नेबर कन कुन शाय यानी कुरानस में या गैर कुरानस तमिल गस्ते सहल मानी कर तब का समझ कुन शाय आश मासूमिया तमिल क्या करू से तर्जुमा नहीं मा सुजीदा समझावा तया का समझ मा जुरीबा तमिल क्या करू से तर्जुमा जरा बहस क्या तर्जुमा ने जुरी बहस क्या तर्जुमा ने मा जरा बहस क्या ने मा जुरी बहस क्या ने नसरास क्या ने नुसिरास क्या ने मा नसरास क्या ने मा नुसिरास क्या ने इथे पर हम करते फैल माजी पांच से अगर उतरते है ये मा करियो तो प्रैक्टिस ते मन पे तै वो आराम सान हम माने काढ सुध है ख्याल थाउन यम गाय बने खातिर यम शाच शाबाश हाजिर खातिर समझ आवा ये गो वाहिद मुजक्कर से खातिर वाहिद मुजक्कर इस हाजिर है हाजिर मतलब कोई मिसिस काफ करन छी का है समझ और एम पर रुत पर जिसे ये कीम ये गो वाहिद मुतकल्लिम ये गो जवाब मुतकल्लिम यानी या आख नफर काफ करन या आख नफर काफ न करन अगर मनफी इस त्राओ तेल छ अमिक तर्जुम नहीं है समझ नेरा मा छु मा है थाउन हमेश मा छु गर्दान करन मा छु रोजन मा है हमेश सिर्फ छु योर बदलावन ऐसी गर्दान फुइला फुइला फुइलो फुइला फुइला दा फुइला फुइलता फुइलता मा फुइलता फुइलता बने रे मा कर होस दखल के मन मा फुइला मा फुइला मा फुइलो मा फुइला मा फुइला मा फुइला मा फुइलता मा फुइलता मा फुइलता मा फुइलती मा फुइलता मा फुइलता ना मा फुइलता मा फुइलता आवाज समझ माने आवाज में समझ इंशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम।